बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, गज़ा से आने वाले हर रोज़ के वाक़यात हमारे दिल को तड़पा देते हैं, हमारा दिल छलनी कर देते हैं, खून के आंसू रुला देते हैं। जो गज़ा से वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं, वो ख़बरें हमारे तक आते हैं, बच्चों की लाशें तड़पती हम देखते हैं, हमारे दिल खून के आंसू रोते हैं। मगर एक ऐसा वाक़या जिसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया, पूरी दुनिया वो रो पड़ी, हर आंख में आंसू बह निकले और हर आंख अश्क बार हो गई, क्योंकि वो वाक़या था ही ऐसा। एक ऐसी डॉक्टर, एक ऐसी खातून, हिम्मत, हौसले वाली, जुर्रत वाली, ईमान भी अल्लाह ने उसको ऐसा दिया कि आज सहाबा के ईमानों की याद ताज़ा हो गई कि वो औरत कि जिसके 9 बच्चों के लाशें उसके सामने आ गए और वो हिम्मत और हौसले के साथ वो ये पुकार रही थी कि नहीं, मेरे बच्चे ज़िंदा हैं, वो अल्लाह के पास हैं और वो वहाँ पर रिज़्क ले रहे हैं और वो अल्लाह की जन्नतों में वो खुशी से वो वहाँ पर झूम रहे हैं। नाज़रीन, ये वाक़या गज़ा में पेश आने वाला है। नासिर मेडिकल कम्प्लेक्स की ये डॉक्टर, जिसका नाम डॉक्टर आला अन्नजार है, ये चाइल्ड स्पेशलिस्ट जिसने हज़ारों बच्चों को मेडिकल ट्रीटमेंट दी, जिसने हज़ारों बच्चों की तड़पती लाशों को संभाला, जिसने हज़ारों बच्चों के बहते खून को रोका, जिसने हज़ारों बच्चों के ज़ख्मों पर पट्टियां बांधी। मगर एक रोज़ ऐसा भी आया कि जब इसराइल ने मिसाइल गिराया तो वो उसके घर पर जा गिरा। इस खातून डॉक्टर आला अन्नजार के 10 बच्चे थे, 10 बच्चे, जिनमें से आज 9 बच्चे वो शहीद हो गए। 9 बच्चे, वो भी एक ही वक्त, एक ही हमले में, एक ही मिसाइल में बैक वक्त 9 के 9 बच्चे इसके दुनिया से चले गए। जब इसके शोहर के भाई, जब इसके ब्रदर इन लॉ वहाँ पर मौजूद थे, जिनका नाम अली है, उन्होंने कहा कि जब मैं मलबे से लाशें निकाल रहा था तो मैंने कहा ये बच्चे तो इस दुनिया से चले गए, ये बच्चे तो मर गए। तो अली ने कहा कि मुझे पीछे से आवाज़ आई कि ये बच्चे मरे नहीं हैं, ये जिंदा हैं अपने रब के पास और वो वहाँ पर रिस्क ले रहे हैं, इसलिए इनको मुर्दा ना कहो। उसने कहा मैंने घूम कर देखा तो ये डॉक्टर आला वो मेरे पीछे खड़ी थी और वो हिम्मत हौसले के साथ, कोई आंखों में आंसू नहीं थे। उसने कहा कि जब मिसाइल गिरा, डॉक्टर आला अन्नजार को जब इत्तला दी गई कि आपके घर मिसाइल गिरा है और पूरा घर मलबे का ढेर बन गया, तो उसने हर चीज़ छोड़ी और फिर भागते हुए वो अपने घर की तरफ दौड़ी और उसकी जुबान पर अपने बच्चों के नाम थे। वो एक एक बच्चे का नाम पुकार रही थी और दौड़ रही थी अपने घर की जानिब और उसको था कि शायद कोई एक बच्चा हो जिंदा, मैं सबको आखिरी मुलाकात कर लूं। उसने कहा कि 10 नहीं, कोई एक तो मिल जाएगा कि जिसको मैं अपने गले से लगा लूं। मगर जब ये डॉक्टर वहां पहुंची तो वहां कुछ नहीं था, वहां क़यामत बर्पा हो चुकी थी। वो जगह क़यामत का मंजर पेश कर रही थी। बच्चे जो थे वो बेसमेंट में मौजूद थे और जब मिसाइल गिरा तो पूरा घर मलबे का ढेर बना, तो वो बेसमेंट में पूरा घर जा गिरा, पूरा मलबा बेसमेंट के ऊपर गिरा। तो फिर बच्चों की लाशें निकालना भी एक बड़ा सवाल बन चुका था। डॉक्टर अन्नजार के शोहर के भाई जो ये काम कर रहे थे, उन्होंने कहा कि पहले मैं 3 लाशें वो निकाली, मगर डॉक्टर अन्नजार उनको पहचान ना सकी, क्योंकि वो उनकी हालत, कंडीशन ही ऐसी थी कि जो पहचानी ही नहीं जा सकती थी। उसने कहा कि मैंने जब चौथे बच्चे की लाश निकाली तो फिर बेसाख्ता डॉक्टर आला अन्नजार के मुंह से निकला कि ये तो रवान है। उसने कहा ये मुझे दे दो, कि जिस तरह एक बच्चा माँ को पकड़ाया जाता है, माँ फिर उसको पकड़ कर गले लगाती है, तो उसने कहा कि उसने उसको पकड़ कर गले लगाया, उसको शायद आखिरी बार गले लगा रही थी और वो फिर उसको जगाना शुरू कर दिया कि रवान उठो उठो। उसको लगा कि शायद अभी जिंदा है। माँ की ममता कैसे ये बर्दाश्त कर सकती है कि उसके बेटे की लाश उसके हाथ में हो। उसने कहा वो उसको उठाती रही कि शायद ये जिंदा हो और ये उठकर मुझे जवाब दे और उठकर मुझे भी गले लगा ले, मगर वो बच्चा उठ ना सका। और यूं ये डॉक्टर आला के 9 बच्चे जिनके नाम इस तरह है। सबसे बड़ा जो बेटा है उसका नाम आदम है, उसके बाद हव्वा है, रुमान है, जबलान है, रसलान है, सैयदैन है, लुकमान है, सिदरा है, उसके बाद यहया है, राकान है। इस तरह
10 بچے جن کے نام یہ ہیں، آدم جو ہے 10واں بچہ جو سب سے بڑا ہے وہ زخمی ہے، شدید زخمی ہے اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، جبکہ ڈاکٹر اعلیٰ النجار کے شوہر جو ہسبینڈ ہے وہ بھی زخمی ہے۔ 7 بچوں کی لاشیں وہ مل چکی ہیں، مگر 2 بچے ابھی بھی ملبے کے ڈھیر تلے وہ دبے ہوئے ہیں، ان کی لاشیں ابھی تک نہیں ملی، جبکہ اعلیٰ النجار کے شوہر کے بھائی کا کہنا یہ ہے کہ جب تک آخری بچے کی بھی لاش نہیں ملے گی میں سکون سے نہیں بیٹھوں گا، ان کو میں ایک پاکیزہ غسل دے کر ان کو پھر دفناؤں گا تاکہ ڈاکٹر النجار کا حوصلہ وہ بلند رہ سکے۔ اور پھر ڈاکٹر النجار کا آپ حوصلہ دیکھیں، ڈاکٹر اعلیٰ النجار کا آپ حوصلہ دیکھیں کہ جب بچے اس طرح شہید ہوئے، اس نے بچوں کی شہادت پر صبر کیا، منہ سے کوئی ایسے الفاظ نہیں نکالے، اس نے کوئی گریبان چاک نہیں کیا، اس نے حوصلے کے ساتھ، صبر کے ساتھ، ایمان کے ساتھ اس نے اس چیز کو فیس کیا اور پھر واپس اپنے ہاسپٹل چلی گئی۔ وہاں پر جا کر پھر اس نے کہا میرے بچے تو چلے گئے دنیا سے مگر میں دوسرے بچوں کو تو بچا لوں جو اس ہاسپٹل میں آتے ہیں میرے آسرے پر، میرے حوصلے پر، میری امید لے کر اللہ کے بعد کہ یہ ڈاکٹر ہے جو ہمیں بچا لے گی، ہمیں دوائیاں دے گی، ہماری مرہم کرے گی، ہماری پٹیاں بھرے کرے گی، تو شاید ہمارے زخموں سے رشتہ ہوا خون وہ رک جائے، شاید ہمارے جو زخم ہیں وہ بھر جائیں۔ تو اس لیے وہ ڈاکٹر اعلیٰ النجار واپس ہاسپٹل پہنچے اور اپنی ڈیوٹی پر پہنچ گئی۔ ڈاکٹر اعلیٰ النجار کی بہن نے ایک ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ میری بہن تو اس وقت حوصلے میں نظر آ رہی ہے مگر مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ اپنا حوصلہ کھو نہ دے، اور یہ اپنا حوصلہ کھو نہ دے، اس کا صبر ٹوٹ جائے اور یہ ٹوٹ کر بکھر جائے اور یہ بھی پھر اپنے بچوں کے پاس چلی جائے۔ کہتی مجھے ڈر لگتا ہے کہ جس قدر حوصلے اور ہمت سے اس نے اپنے آپ کو اس جگہ پر کھڑا کیا ہوا ہے۔ تو یہ ایک ہمت اور حوصلے کی یہ داستان ہے جو رقم ہوئی، پوری دنیا میں یہ وائرل ہوئی۔ ایک ایسی داستان ہے کہ جس کو اسرائیل یہ کلیم بھی نہیں کر سکتا کہ اس کا کسی تنظیم کے ساتھ تعلق ہے، اس کا کسی ایسے گروہ کے ساتھ تعلق ہے جس کو وہ دہشت گرد ڈکلیئر کرتا ہے۔ یہ ایک خالص ڈاکٹر، جو ڈاکٹر وہ کسی بھی مذہب کا ہو، کسی بھی وہ جگہ کا ہو، وہ ڈاکٹر ہوتا ہے جو زندگی کو بچاتا ہے، ڈاکٹر کو کوئی نہیں نشانہ بناتا۔ مگر آج اس ڈاکٹر کی پوری فیملی کو خاص طور پر نشانہ بنایا گیا، میزائل وہاں پر ٹارگٹ کیا، ہٹ کیا گیا، اور پھر اس میزائل کے نتیجے میں ڈاکٹر اعلیٰ النجار کے شوہر وہ شدید زخمی ہاسپٹل میں، ایک بیٹا شدید زخمی ہاسپٹل میں، جبکہ 9 بچے وہ شہید ہو گئے۔ ناظرین، یہ ہے آج کے ایمان کی ایک کہانی۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم اپنے گریبانوں میں جھانکیں، ہم کل اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم کس منہ سے اللہ کے پاس جائیں گے؟ کیا ان بچوں کے گریبان نہیں؟ کیا ان بچوں کے ہاتھ ہمارے گریبانوں پر نہیں ہوں گے کہ جو ہم امت خاموش تماشائی بنی ہوئی تھی؟ کوئی آواز اٹھانے والا نہیں تھا، کوئی ان کی حق میں بولنے والا نہیں تھا، پوری امت مسلمہ خاموش تھی، لب سلے تھے، وہ تو اپنی تجارتوں میں مگن تھے، وہ تو اپنی عیاشیوں میں مگن تھے، وہ تو کافروں کے استقبال میں مگن تھے، ان کو ویلکم کرنے میں مگن تھے، اور وہاں غزہ کے معصوم بچوں کے لاشیں تڑپ رہے تھے۔ اللہ سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان غزہ کے مظلوم فلسطینیوں کی مدد فرمائے، اللہ ان کی مدد فرمائے، ان کی غیبی مدد فرمائے، اللہ ان کے اوپر رحم کرے اپنا، اور ہمارے حال پر بھی رحم کرے کہ ہم ان کے حق میں کچھ کر سکیں۔ اللہ حافظ۔